अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोगों ने ये खबर सुन ली होगी कि मरियम नवाज़ के जो बेटे हैं यानी कि जुनैद सफदर, उनका रिश्ता तय हो गया है। आप सब लोग जानते हैं कि उनकी पहली शादी हुई थी, आप सब लोग जानते हैं कि पसंद की शादी हुई थी, लेकिन आप लोगों को ये नहीं पता कि वो शादी क्यों टूटी थी, क्या रीज़न्स थे। और ख़ास तौर पे जब वो शादी हुई थी तो उस शादी को इतनी बुरी नज़र लगी थी क्योंकि मरियम नवाज़ की खुश लिबासी ने भांत भांत के जो उनको मशवरे, और लोगों ने सोशल मीडिया पर उनकी बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग की थी, और फिर ठीक कुछ अरसे के बाद वो शादी जो है वो टूट गई थी। अब फाइनली जो जुनैद सफदर हैं उनका दूसरी जगह रिश्ता तय हो गया है। आज के वीडियो में मैंने आपको इतनी डिटेल देनी है जो कि शायद कोई 5 वीडियोस बना के भी आपको नहीं देगा। आज के वीडियो के 3-4 हिस्से होंगे जो हम डिस्कस करेंगे और बहुत कम वक्त में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सबसे पहले तो आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि पहले जो शादी हुई थी जुनैद सफदर की, वो किस लड़की के साथ हुई थी, उस लड़की की मुकम्मल बायोग्राफी, उसकी तालीम, उसका ख़ानदान क्या था। दूसरे हिस्से में आपको बताऊंगी कि उस शादी के अंदर ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से लोगों ने इतने ज़्यादा अजीबोगरीब किस्म के कमेंट्स पास किए थे, और वो इतनी लग्जूरियस शादी पे कितना खर्चा हुआ था। और फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि मोहतरम जुनैद सफदर साहब की अब जहाँ पर शादी होने जा रही है वो लड़की कौन है, उसकी मुकम्मल बायोग्राफी क्या है, और शरीफ ख़ानदान के साथ उनका कोई खूनी रिश्ता है या कि वो गैर फैमिली है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको बताती हूँ वन बाय वन सारी डिटेल। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जुनैद सफदर की पहली शादी के हवाले से, उनकी दुल्हन के हवाले से, उसके पेशे के हवाले से और उसके ख़ानदान के हवाले से। तो आप लोग जानते हैं कि जुनैद सफदर की जो पहली शादी हुई थी उसमें उनकी जो मिसेज़ हैं उनका नाम था जी आयशा सैफ खान, और शादी की जो तारीख़ है वो थी 22 अगस्त 2021। मकाम जो था वो था जनाब लंदन। लंदन के अंदर जो है वो इनका रिश्ता जो है वो तय पाया था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बहुत सारी पिक्चर्स भी आपके सामने आई थी, और फिर उसके बाद इस्लामाबाद के अंदर इसका इस्तकबालिया हुआ था, और वलीमा जो है वो लाहौर के अंदर हुआ था क्योंकि शरीफ ख़ानदान की जो पहचान है आपको पता ही है जहाँ से वो नेटिवली ताल्लुक़ रखते हैं, यानी कि लाहौर से। आयशा सैफ खान जो हैं वो किसकी बेटी थी, तो उनके ख़ानदान के बारे में आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो मैं बता देती हूँ कि आयशा सैफ खान जो हैं वो साबिक एहतसाब ब्यूरो के जो सरबराह थे सैफुर रहमान खान, जो कि नवाज़ शरीफ के पुराने दोस्त थे, बड़े वफ़ादार साथी थे। फाइनली उन्होंने अपनी बेटी का रिश्ता जो है वो दिया था, और सारी ज़िंदगी उनके वालिद की कतर के अंदर गुजरी थी, और कतर के अंदर ही मुकीम वो एक मारूफ कारोबारी शख्सियत भी थे। उनके साथ जनाब इनकी बेटी की जो है वो शादी हुई थी। तालीम की अगर हम बात करें जुनैद सफदर की फ़र्स्ट मिसेस की, तो आयशा सैफ की जो तालीम है वो कतर के ब्रिटिश स्कूल में उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो हासिल की थी। कतर के स्कूल में ही उन्होंने ओ और ए लेवल्स जो हैं अपने मुकम्मल किए थे, और फिर उसके बाद यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन यानी कि यूसीएल के अंदर जो है उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग के अंदर जो है वो बैचलर्स की डिग्री हासिल की थी, और वहीं पर लंदन उनका एक पसंदीदा मकाम था, वहीं पर वो रहती थी और कभी भी लंदन को छोड़ के वो पाकिस्तान सेटल नहीं होना चाहती थी। बात करें अगर हम प्रोफेशन की कि उनकी फ़र्स्ट वाइफ यानी कि आयशा जो है वो किस पेशे से मुंसलिक थी, तो आपको बताऊँ कि वो कतर की सबसे बड़ी सनती और कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी है जी रेडको इंटरनेशनल, उसमें डायरेक्टर के तौर पे काम कर चुकी हैं, जहां तकरीबन 20,000 मुलाजमीन जो हैं वो ऑलरेडी काम करते हैं। अगर हम बात करें उनके पैशन की, उनके मशागल की, तो आयशा को मुतालिया करने का बहुत शौक़ है। वो बहुत सारी बुक रीडिंग करती हैं, घुड़सवारी का उनको शौक़ है, इंटीरियर डिज़ाइनिंग का उनको शौक़ है, तारीख़ और हाइकिंग का उनको शौक़ है, और इसके अलावा सफ़र करने का, ट्रैवलिंग करने का उनको बहुत ज़्यादा शौक़ है। अब बात कर लेते हैं उनकी तलाक़ की कि वो क्यों हुई थी और वजूहात की और इसके ऐलान के बारे में। तो जुनैद सफदर और आयशा सैफ की जो शादी है वो तकरीबन 2 साल चली थी। 2 साल के बाद अक्टूबर 2023 में ये शादी जो है अचानक से ख़त्म हो गई थी, और जितने भी लोगों को पता चला था वो इस पर हैरान नहीं हुए थे, बल्कि उन्होंने ये कहा था कि हमें पहले ही शादी वाले दिन ही लगा था कि ये शादी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। मरियम नवाज़ साहिबा के और नून लीग के जो नाक़दीन हैं ऑब्वियसली उनको एक मौका मिल गया था तनकीद करने का। उन्होंने सारा इल्ज़ाम जो है वो सास के ऊपर डाल दिया, यानी मरियम नवाज़ के ऊपर डाल दिया। लेकिन बहुत ही अच्छी और कमाल की बात ये थी कि नवाज़ फैमिली की तरफ से, शरीफ फैमिली की तरफ से और वो लड़की वालों के ख़ानदान की तरफ से कोई भी ऐसी बात नहीं की गई थी कि जिसकी वजह से दोनों एक दूसरे को जो है वो लेट डाउन करते। तलाक़ की ख़बर के बारे में बाद में जुनैद सफदर जो हैं उन्होंने आकर कहा था कि तलाक़ की ख़बर बिल्कुल दुरुस्त है, और उन्होंने कहा था कि कोई भी इसके ऊपर जो है तबसरे ना करें क्योंकि ये मुकम्मल तौर पे हमारा निजी मामला है, और मैं मीडिया से दरख्वास्त करता हूँ कि हमारी प्राइवेसी जो है उसका ख्याल रखा जाए, ये उन्होंने कहा था। अब बात कर लेते हैं उनकी शादी और तकरीबात की मलबूसात के हवाले से।
تو جنید صفدر اور عائشہ سیف کی جو شادی کی تقریبات ہیں اس میں پاکستانی ڈیزائنرز کے علاوہ انڈین ڈیزائنرز نے بھی ان کے کپڑے جو ہیں وہ تیار کیے تھے. ان کے کپڑوں کے اوپر بڑی تنقید ہوئی تھی کہ جناب انڈیا سے کیوں اپنے کپڑے بنوائے ہیں, ڈیزائنر سے کیوں اپنے کپڑے بنوائے ہیں. لیکن میں آپ کو آج تمام ڈیزائنرز کی ڈیٹیلز دوں گی کہ کس کس ڈیزائنر نے ان کے کپڑے جو ہیں وہ تیار کیے تھے. HSY جو پاکستانی برانڈ ہے اس میں جنید نے اپنی شادی کے دن سفید شہروانی جو ہے وہ HSY کی پہنی تھی. ولیمے کے موقع پہ جنید نے جو ہے وہ فراز منان کو پہنا تھا اور شیروانی پہنی تھی جس کے بٹنوں میں شیر کا نقش بھی بنا ہوا تھا اور خاندان کی ان کی سیاسی علامت بھی ہے. اور اس کے علاوہ عائشہ جو ہیں ان کی مسز جو ہیں انہوں نے مہندی اور قوالی نائٹ اور شادی کے دن جو کپڑے پہنے تھے وہ بنٹو کاظمی کے پہنے تھے جو اور بڑے روایتی لباس پہنے تھے. ولیمے کے موقع پہ عائشہ نے جو ہے وہ مناہل اینڈ مہرین کے کپڑے پہنے تھے اور مریم نواز نے مختلف تقریبات کے اندر جو ہے وہ بہت سارے ڈیزائنرز کو پہنا تھا. ابھینو انڈیا کے ایک ڈیزائنر ہیں ان کو انہوں نے پہنا تھا. اس کے علاوہ اور بھی ان کے بہت سارے ڈیزائنرز تھے جنہوں نے ان کے کپڑے. ایلن, اچھا مزیدار بات آپ کو بڑی حیرانی ہوگی کہ ایلان ایک برانڈ ہے جو کہ خدیجہ شاہ جو کہ آپ کو پتہ ہے 9 مئی کے معاملات میں ملوث تھیں, پکڑی گئی تھیں اور اب PTI کے ساتھ منسلک ہیں, ان کا برانڈ بھی مریم نواز نے پہنا تھا. سائرہ شکیرہ کو پہنا تھا اور نومی انصاری کے تیار کردہ کپڑے بھی پہنے تھے اور اس کے علاوہ بھارتی جو مشہور ڈیزائنرز ہیں ان کے کپڑوں کو بھی پہنا تھا. شادی کی تقریبات بڑی کمال کی ہوئی تھیں لیکن لوگوں نے مریم نواز کے اوپر بڑے الزامات عائد کیے تھے اور یہ کہا تھا کہ مریم نواز دلہن سے بھی زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں, مریم نواز کو اتنا سجنے سنورنے کی کیا ضرورت تھی. لیکن اصل تکلیف سب کو یہ تھی کہ مریم نواز اس ایج میں ماشاءاللہ اتنی خوبصورت اور اتنی ینگ کیسے دکھائی دیتی ہیں. شادی کی تقریبات میں راحت فتح علی خان نے جناب قوالی نائٹ کے دن جو ہے وہ پرفارم کیا تھا اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے گلوکار جو ہیں وہ آئے تھے اور انہوں نے بھی وہاں پر پرفارمنسز دی تھیں. شادی کے اخراجات کی اگر ہم بات کریں تو لاہور کے اندر جو ایونٹس ہوئے تھے اس میں بہت مہنگے ملبوسات اور معروف گلوکاروں کی پرفارمنسز ہوئی تھیں. اعلیٰ معیار کی سجاوٹ اس میں ہوئی تھی اور اربوں روپیہ جو ہے لوگ کہتے ہیں کہ جی اس میں خرچ ہوا تھا. تو بہرحال مریم نواز کا اکلوتا بیٹا تھا تو اوبویسلی اگر انہوں نے خرچہ کیا تو اس میں کون سی بڑی بات ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جنید صفدر کی شادی جب ٹوٹی اور پھر پچھلے 1-2 سال سے وہ بالکل گم تھے, غائب تھے اور اب فائنلی ان کو سنبھلنے کا موقع ملا ہے. اب ان کی جو دوسری مسز ہیں وہ کیا کرتی ہیں, ان کی کیا تفصیلات ہیں, میں آپ کو وہ بتاتی ہوں. اب کی بار جو رشتہ طے ہوا ہے جنید صفدر کا, ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ کرے کہ وہ ہمیشہ خوشگوار زندگی گزاریں. اب کی بار جو دلہن ہے اس کا رشتہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے کزن سے ہے. اور رشتہ کیا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ نواز شریف کے کزن جاوید شفیع کی وہ بیسکلی پوتی ہیں جن کے ساتھ ان کا رشتہ طے ہوا ہے. مریم نواز کے جو بیٹے ہیں جنید صفدر, ان کی ہونے والی اہلیہ جاوید شفیع کے بیٹے عثمان جاوید شفیع کی صاحبزادی ہیں. اور ذرائع کے مطابق جنید صفدر کی شادی کی تقاریب جو ہیں وہ اب کب ہوں گی اس کے بارے میں بھی آپ سب لوگ کیوریس ہوں گے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہو کہ جنید کی اب شادی کب ہوگی. تو آپ کو پتہ ہی ہے پاکستان کے اندر شادیوں کا ایک سیزن ہوتا ہے تو اسی سیزن میں سب لوگ شادی کرتے ہیں, مطلب کہ سردیوں میں. تو جنید صفدر کی شادی جو ہے وہ اب نومبر اور دسمبر میں ہونے جا رہی ہے اور رشتہ جو ہے ان کا طے ہو چکا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو رشتہ ہے تقریباً اس کی جو بات چیت ہے یہ پچھلے 1 مہینے سے جاری تھی. 1 مہینے کی گفت و شنید کے بعد فائنلی یہ رشتہ جو ہے وہ طے پایا ہے. اور جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ جنید صفدر کی شادی جو ہے وہ 2021 میں ہوئی تھی, 2023 میں ختم ہو گئی تھی اور اب 2025 آ گیا ہے اور 2025 کے نومبر اور دسمبر میں فائنلی ان کی شادی ہوگی. اور اگر آپ ان کی مسز جو اب ہونے والی مسز ہیں ان کے بارے میں مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر بھی میں الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گی. لیکن فی الحال میں نے آپ کو بتا دیا کہ لڑکی ایگزیکٹلی کون ہے, اس کا کیا رشتہ ہے. شریف خاندان سے ہی اب کی بار یہ رشتہ طے پایا ہے اور 1 مہینے سے گفت و شنید جاری تھی. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ اب کی بار بھی یہ ارینج میرج ہے. اور پہلی بار جو شادی ہوئی تھی وہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک لو میرج تھی. لیکن اوورآل جتنے بھی PMLN کے لوگوں سے میری کبھی بات چیت ہوئی ہے یا ملاقات ہوئی ہے تو سب سے زیادہ ان کا یہی کہنا ہے کہ جب دلہن کو فرسٹ ٹائم انہوں نے دیکھا تھا تو اسی وقت انہوں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ شادی مزید نہیں چلے گی. بہرحال ہماری بیسٹ وشز ہیں جنید صفدر کے لیے, شریف فیملی کے لیے. اور یہ تمام جو ڈیٹیلز ہیں آج کے ویڈیو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. مزید بھی اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں لکھیے, اس پر بھی ویڈیو بن جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ حافظ.